Assalamu alaikum. Welcome to our channel. Today, the topic that I want to present is about working memory model. Working memory model एक मेमोरी का मॉडल है जिसको एलन बैटले एंड ग्राहम हिच ने 1974 को में प्रेजेंट किया। इनका ख्याल था कि शॉर्ट टर्म मेमोरी से अच्छा एक मॉडल हो सकता है। इन्होंने कहा कि शॉर्ट टर्म मेमोरी अकेले ही काफ़ी नहीं है, बल्कि शॉर्ट टर्म मेमोरी को मल्टीपल कंपोनेंट्स में इन्होंने स्प्लिट किया, जिसको इन्होंने वर्किंग मेमोरी कहा। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर आपसे कहा जाए कि किसी का फ़ोन नंबर याद करना है तो आप उसको बार बार रिपीट करेंगे, फिर ही जाकर आपको याद होगा फ़ोन नंबर। तो इन्होंने कहा ये इतना आसान नहीं है, बल्कि इसके लिए मल्टीपल कंपोनेंट्स का होना ज़रूरी है। तो इसलिए इन्होंने वर्किंग मेमोरी मॉडल प्रपोज किया। इन्होंने वर्किंग मेमोरी मॉडल में 4 कंपोनेंट मॉडल प्रपोज किया। अब देख लेते हैं वर्किंग मेमोरी असल में होती क्या है। तो वर्किंग मेमोरी जो है वो इंफॉर्मेशन को स्टोर भी करती है और उसको बाद में यूटिलाइज भी करती है, यानी कि मैनिपुलेट भी करती है। अब देख लेते हैं शॉर्ट टर्म मेमोरी और वर्किंग मेमोरी में डिफरेंस क्या होता है। शॉर्ट टर्म मेमोरी और वर्किंग मेमोरी दोनों ही मेमोरी के कंपोनेंट्स हैं और दोनों ही इंफॉर्मेशन को शॉर्ट टर्म पीरियड के लिए स्टोर कर सकते हैं। शॉर्ट टर्म मेमोरी जो है सिर्फ स्टोरेज का काम करती है इंफॉर्मेशन को, और वर्किंग मेमोरी जो है स्टोर भी करती है इंफॉर्मेशन को और मैनिपुलेट या एक्शन और यूटिलाइज भी करती है। अब देख लेते हैं मेमोरी का कॉन्सेप्ट कहाँ से स्टार्ट हुआ था और वर्किंग मेमोरी मॉडल तक कैसे पहुँचा। 1950 में मेमोरी का कॉन्सेप्ट आया, देन 1959 में शॉर्ट टर्म मेमोरी और लॉन्ग टर्म मेमोरी का कॉन्सेप्ट आया, देन 1968 में एटकिंसन एंड शिफ्रिन ने लॉन्ग टर्म मेमोरी का कॉन्सेप्ट ऐड किया, देन 1974 में ओरिजिनल बैटले एंड हिच का मॉडल आया जिसमें इसने 3 कंपोनेंट मॉडल प्रपोज किया। देन उसके बाद इन्होंने 2003 में एक 4th कंपोनेंट ऐड किया वर्किंग मेमोरी मॉडल में। ये रहा वर्किंग मेमोरी मॉडल। ओके, अब जैसे हमने पहले कहा कि इसके 4 कंपोनेंट होते हैं, तो 4 कंपोनेंट में एक इसका कंपोनेंट जो है सेंट्रल एग्जीक्यूटिव है। सेंट्रल एग्जीक्यूटिव क्या है कि ये एक एग्जीक्यूटिव या फिर कंट्रोल करता है बाकी सारे कंपोनेंट्स को, जिसे हम स्लेव सिस्टम्स भी कह सकते हैं, और ये बाकी कंपोनेंट्स को ऑर्डर देता है कि कहाँ से इंफॉर्मेशन लेनी है, कौन सी इंफॉर्मेशन लेनी है और कहाँ जाके स्टोर करनी है। इसमें ये एक डायग्राम दी गई है। इसमें ये बताया है कि इसके जो बाकी जो कंपोनेंट्स हैं फोनोलॉजिकल लूप और विजुअल स्पेशल स्केच पैड, इन दोनों से इंफॉर्मेशन लेकर इसको कैसे यूटिलाइज कर रहा है। ये हम इसे आगे देखते हैं कि इसको कैसे यूटिलाइज कर रहा है। अच्छा, सेकंड कंपोनेंट इसका जो है वो है फोनोलॉजिकल लूप या आर्टिकुलेटरी लूप। इसके दो पार्ट्स होते हैं और ये जो इसका काम है वो वर्बल इंफॉर्मेशन लेकर स्टोर करना है। इसका एक पार्ट है फोनोलॉजिकल स्टोर, ये भी शॉर्ट टर्म के लिए स्टोर करता है इंफॉर्मेशन को। ये जो है स्पीच या वर्बल जो इनपुट होती है या इंफॉर्मेशन होती है उसको लेकर स्टोर करता है। जबकि दूसरा जो इसका पार्ट है वो है सब वोकल रिहर्सल या आर्टिकुलेटरी रिहर्सल। इसका काम ये होता है कि जो नॉन वर्बल इंफॉर्मेशन होती है उसको स्टोर करता है, मतलब कि विजुअल या फिर जो हमने सुना हियरिंग वाली इंफॉर्मेशन, और इसको ये बार बार रिपीट करता है लाइक अ लूप। जैसे एक टेप रिकॉर्डर नहीं होता पुराने ज़माने का, उसमें जैसे एक गाना जो है उसको हम एक बार बजाते हैं तो दोबारा भी बजाएंगे तो वही वाला ही लूप की तरह एक रिपीट होता रहेगा। ओके, now the third component of working memory model is called Visual Spatial Sketchpad. इसका जो काम है वो विजुअल इनपुट या इंफॉर्मेशन लेकर स्टोर करना है। जो भी हम देखते हैं चीज़ें या कोई भी काम, उसको मेमोरी में ब्रेन में स्टोर कैसे करना इसका काम होता है।
اس کے نیم میں جیسے کہ دو نام ورڈس آ رہے ہیں، ویژیو مطلب کہ جو بھی ہم نے دیکھی وہ والی انفارمیشن سٹور کرنا ہے، یہ بھی شارٹ ٹرم کے لیے ہی سٹور کرتا ہے میموری کو۔ مطلب ویژیو مطلب کہ آبجیکٹ جو بھی ہم نے دیکھا، آبجیکٹ کیا ہے، اس کا کلر کیا ہے، سائز کیا ہے، شیپ کیا ہے، اورینٹیشن کیا ہے وغیرہ۔ اور اسپیشیل مطلب کہ اسپیس سے نکلا ہے، اس کا مطلب ہے کہ ویئر، جیسے کہ ہم کہیں جا رہے ہوں اور دوسرا بندہ ہم سے پوچھے کہ اس وقت تم کہاں ہو، تو ہم فوراً سے ہی اسے لوکیشن سینڈ کر لیتے ہیں کہ ہم یہاں پر ہیں۔ اوکے، جیسے ہم نے پہلے بات کی کہ سینٹرل ایگزیکٹو کا ہم بعد میں ذکر کریں گے، تو اس کے ہم نے ابھی دو کمپوننٹس پڑھ لی ہیں، اب ہم اسے زیادہ اچھی طرح سے سمجھ سکتے ہیں، وہ اس طرح سے کہ یہ دیکھیں، یہ گاڑی میں دو ممبر بیٹھے ہوئے ہیں، ایک جو ہے گاڑی چلا رہی ہے اور دوسرا ممبر جو ہے وہ اس کو ڈائریکشن بتا رہا ہے کہ اس کارنر سے ادھر مڑو تو پھر ہم یہاں پر پہنچ جائیں گے۔ جو اس نے بولا ہے وہ ہے فونولوجیکل لوپ، جو کہ وربل انفارمیشن لیتا ہے، اور جو گاڑی چلا رہی ہے وہ اپنے ذہن سے دیکھے کہ اچھا آگے دیکھ رہی ہے کہ اس کے ذہن میں ایک نقشہ بننا شروع ہو جائے گا، اچھا یہاں پر جانا ہے، اس سائڈ پہ یہ ہوگا، تو پھر وہ انفارمیشن کو ویژولی کیسے انٹرپریٹ کر کے آگے گاڑی چلائے گی۔ اوکے، فورتھ کمپوننٹ جو اس کا ہے وہ ہے ایپیسوڈک بفر۔ یہ جو ہے بفر کے طور پر کام کرتا ہے، اور یہ ورکنگ میموری کے ماڈل کے جو کمپوننٹس ہیں ان کو اور لانگ ٹرم میموری کو لنک کرتا ہے، اور انفارمیشن کو ایک سیکوینس یا آرڈر میں ایپیسوڈس میں سٹور کرتا ہے۔ جیسے آپ سے کسی نے پوچھا کہ اس فلاں ڈیٹ کو اس شادی میں کیا ہوا، تو آپ ویژولائز کریں گے کہ اچھا ایپیسوڈس میں سوچیں گے کہ اچھا پہلے یہ ہوا وہ ہوا، سیکوینس میں سوچیں گے، پھر اس کے بعد یہ ہوا، پھر اس طرح سے آپ اسے بتاتے چلے جائیں گے۔ اوکے، اب ہم دیکھ لیتے ہیں کہ ویلیڈیٹی کیا ہے اس ماڈل کی۔ پہلے ہم اسٹرینتھ دیکھ لیتے ہیں کہ اس ماڈل کی اسٹرینتھ کیا ہے۔ تو اسٹرینتھ میں سب سے پہلے آتا ہے کہ ورکنگ میموری جون سا ہے، یہ انہوں نے اس کی وجہ سے ریڈنگ اور میتھ سکلز میں جو پرابلمس تھی اس کو آئیڈینٹیفائی کرنے میں مدد کرتا ہے۔ دین یہ انٹیگریشن کا ماڈل ہے، انہوں نے صرف شارٹ ٹرم میموری میں کو فوکس نہیں کیا، بلکہ انہوں نے کہا کہ ورکنگ میموری جون سی ہے اس میں ملٹیپل کمپوننٹس ہوتے ہیں، اتنا سمپل نہیں ہے کہ شارٹ ٹرم سے ہی کام چلایا جا سکے اور انفارمیشن سٹور اور ریکال کی جا سکے۔ دین اس کی فائنڈنگز نے مزید کام ایویڈنس دے کر باقی ریسرچز کرنے میں مدد دی، اور سب سے جو ان کا فونولوجیکل لوپ ہے اس کی وجہ سے ریسرچ میں زیادہ مدد ملی، جیسے ایکسپیریمنٹل سائیکالوجی، نیورو سائیکالوجی اور کوگنیٹو نیورو سائنس۔ اچھا، کرٹیسزم میں ہم دیکھ لیتے ہیں کہ کرٹیسزم کس وجہ سے ہوا۔ اس کے بارے میں یہ کہتے ہیں کہ فونولوجیکل لوپ جو ہے نا، اس میں زیادہ ڈیٹیل نہیں شیئر کی گئی، ایکسپلین نہیں کیا گیا کہ بھئی جیسے بیٹلے اور ہچ کا اوریجنل ماڈل میں کیا گیا تھا۔ اور ایپیسوڈک بفر ایڈیشن تو اچھی ہے، لیکن اس کو زیادہ ایکسٹینسولی انویسٹیگیٹ نہیں کیا گیا اور اس کا فنکشن اتنا کلیئر نہیں ہے۔ So that's all for today's lecture. Thank you for watching.